बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप तमाम भाइयों का मशकूर हूँ, अपने साथियों का मशकूर हूँ कि हम सब यहाँ बैठकर आपके साथ बात करने का मौका मिल रहा है। मैं 2-3 मौज़ूआत हैं जिस पे मैं चाहूँगा कि आपकी तवज्जो मबज़ूल कराऊँ और आपके ज़रिए कौम तक ये हमारा पैगाम पहुँचे। 5 अगस्त 2019 के बाद मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल दिन ब दिन बिगड़ती चली गई। डेमोग्राफिक चेंज की हिंदुस्तान की कोशिशों की वजह से तकरीबन 4.2 मिलियन जाली डोमिसाइल जो हैं हिंदुस्तान के लोगों का उन्होंने बनाकर मकबूजा कश्मीर के आबादी के तनासब को तब्दील करने की कोशिश की है। उसी के साथ साथ उन्होंने अब नया एक किया है कि जब भी इलेक्शन होंगे तो इलेक्शन में जो हिंदुस्तान से कोई लेबर आया है, कोई और आया है, कहीं पे भी है, वो भी वोट डाल सकेंगे। इसका मतलब है 25 लाख वो हैं जो कश्मीर में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जगहों से आते हैं, तो 42 लाख वो बनते हैं और 25 लाख ये बनते हैं। इससे अंदाज़ा करें कि मकबूजा कश्मीर में क्या सूरत है। दूसरी बात यह है कि मकबूजा कश्मीर से तकरीबन 15,000 नौजवान, बुज़ुर्ग, ख़वातीन, ये सब हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जेलों में 2019 के बाद से कैद हैं। ना उन पर मुकदमा चलता है, और अगर मुकदमा चलता है तो सिर्फ उनको हाज़िरी की हद तक। और हिंदुस्तान के दूर दराज मद्रास, कलकत्ता, इस तरह की जगहों पे उन कैदियों को रखा गया है और उनको इंसाफ नहीं मिल रहा है। तो मेरी आपके ज़रिए से गुजारिश है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी को इस पर तवज्जो देनी चाहिए और इंसानी हकूक़ की जो तंजीमें हैं उन्हें इस पर काम करना चाहिए कि इन जो हमारे 15,000 कश्मीरी हिंदुस्तान के जेलों में कैद हैं उनकी रिहाई के लिए जो है अपने लीगल फ्रेमवर्क का इस्तेमाल करें। और मैं हिंदुस्तान की हुकूमत को ये कहना चाहता हूँ कि उनका जो भी जबर हो, जो भी तरीक़ेकार वो इख्तियार करें, कश्मीरियों के हुर्रियत के जज्बे को, आज़ादी के जज्बे को वो ख़त्म नहीं कर सकते। और इंशाअल्लाह ताला आज़ाद कश्मीर में भी जो कश्मीरी बस्ते हैं, ये सारे बैरून मुल्क जो कश्मीरी बस्ते हैं और जो पाकिस्तान के हमारे भाई हैं, वो सारे मिलकर कश्मीर की तहरीक आज़ादी में उनको हम भरपूर सपोर्ट जो पहले भी करते रहे, सियासी तौर पर, सफ़ाती तौर पर, बैनुल-अक़वामी दुनिया में, वो सपोर्ट जो है हमारा जारी और सारी रहेगा और हम उनके हर दुख दर्द में उनके साथ हैं। मैं दूसरा मौजू था यहाँ, मैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मिलने आया था और आज़ाद कश्मीर के जो सूरत हाल है, आपने देखा कि कल जिस अंदाज़ में हुकूमती वज़ीर ने असम्बली में हंगामा किया और हमारे साबिक़ वज़ीर आज़म राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर साहब पर जिस तरह हमला आवर होने की कोशिश की, उसकी जितनी मज़म्मत की जाए उतनी कम है। ये हमारी रवायात का हिस्सा नहीं है। आज़ाद कश्मीर में हमेशा से एक पुरअमन माहौल रहा, सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन रवायात पर मबनी सियासी इख्तलाफ रहा। लेकिन ये PTI ने जो पाकिस्तान में गन डाला, पाकिस्तान का जो कल्चर, सियासी कल्चर और सकाफती कल्चर, जो भी चीज़ें तबाह कर दी इमरान खान और उसकी टीम ने, आज आज़ाद कश्मीर में जो मुसल्लत किया हुआ है, उन्होंने आज़ाद कश्मीर में वो कल्चर लाने की कोशिश की। और कल का वाक़या उसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो हमने मज़म्मत की है, हमारे कारकुनों ने पूरे आज़ाद कश्मीर जहाँ जहाँ भी था और बाकी अपोजिशन जमातों ने भी, उन्होंने भी इसकी मज़म्मत की है। और आज तो उन्होंने दरख्वास्त भी दी है FIR के लिए। अब देखते हैं उस पर क्या कार्रवाई होती है। मैं आज़ाद कश्मीर में जो मौजूदा हुकूमत है, सबसे पहली बात तो यह है कि आज़ाद कश्मीर में PTI जो है एक मुसल्लत करदा हुकूमत है और इस मुसल्लत करदा हुकूमत ने पहले 9 महीने के बाद अपने पहले वज़ीर आज़म अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब को करप्ट, बददियानत, नालायक, कश्मीरी की तहरीक आज़ादी से अदम दिलचस्पी रखने के इल्ज़ामात के तहत उनको अलग कर दिया। उसके बाद सरदार तनवीर इलियास साहब आ गए। सरदार तनवीर इलियास साहब के आने के बाद आज़ाद कश्मीर का सारा निज़ाम ही चौपट हो गया। ना कोई वज़ीर दफ्तर में होता है, ना कोई सेक्रेटरी दफ्तर में होता है। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में जो है कोई चीज़ अपना ड्यूटी पे मौजूद नहीं है। पहले कश्मीर हाउस में एक वज़ीर आज़म का ब्लॉक था, फिर सदर साहब का ब्लॉक था, अब स्पीकर साहब का भी ब्लॉक बन गया है।
کیونکہ وہاں پہ اسپیکر صاحب کی بھی لیے آپ کیمپ آفس بن گیا ہے، تو آپ اندازہ کریں تو اب تو صرف دارالحکومت مظفر آباد کی بجائے ایک اسمبلی کا بلڈنگ بنا لیں گے کسی دن یہ، اور کہیں گے کہ جناب بس آزاد کشمیر کے دارالحکومت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ اس طرح کے جو واقعات یہ کرتے ہیں، ایک طرف کہتے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، اور 70 کروڑ روپے کی گاڑیاں انہوں نے وزراء کے لیے خریدی اسی دور میں، اور کبھی کہتے ہیں ہمارے پاس حکومت پاکستان نے فنڈز روکے ہیں، تو ہم نے کہا بھائی ہمیں بتائیں، حکومت پاکستان نے اگر فنڈز روکے ہیں تو ہم آپ کی مدد کریں گے کیونکہ ریاست کا معاملہ ہے، لیکن اس پہ بھی وہ کوئی بات بتانے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ جو تنویر الیاس صاحب کی حکومت ہے یہ آزاد کشمیر کے لیے بہت خطرناک ہے، اور یہ آزاد کشمیر کی یکجہتی کو تباہ کر رہے، تحریک آزادی کشمیر کو نقصان پہنچا رہے۔ اس لیے جتنی جلدی ان سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے وہ ہمیں کرنا چاہیے، اور آزاد کشمیر کے عوام جو ہے بے چین ہے، ہر طرف افراتفری کا عالم ہے، تو اس افراتفری کے عالم میں جو بیس کیمپ کا رول ہے وہ کہیں مٹتا جا رہا ہے۔ تو اس لیے اس حکومت سے ہم جتنی جلدی چھٹکارا حاصل کریں وہ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے، اور اس سلسلے میں نے میاں محمد نواز شریف صاحب ہمارے قائد سے میں نے بات کی ہے، اور اپنی جو پارلیمانی پارٹی کی جو سفارشات لے کر میں آیا تھا وہ میں نے ان کے سامنے پیش کی ہیں، اور ہمیں وہ مناسب وقت میں جو بھی ہمیں وہ بتائیں گے ہم اس پہ عمل کریں گے۔ اور ایک بات، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ جو ہے اس کو ہم نے منظم کرنے میں پہلی بار ایسا ہوا کہ ہم نے پولنگ اسٹیشن سے لے کے یونین کونسل تک، یونین کونسل کے بعد حلقے تک، اور بعض جگہ پہ 2-3 اضلاع میں بھی ہم نے تنظیمیں بنا لی ہیں، اور ایک پورا پروسیس میں کارکنوں کو ہم نے بااختیار کیا ہے۔ اب کارکن فیصلے کرتے ہیں کہ ہمارا عہدیدار کون ہوگا، کس طریقے سے ہوگا، اور اس کا ہمیں بڑا امپیکٹ ملا ہے، بڑا ہمیں کارکن جو ہیں بہت متحرک ہو گئے ہیں۔ ابھی بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں، ہم نے بلدیاتی الیکشن کے لیے اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ وہ خود فیصلہ کریں گے کس نے لڑنا ہے، اور ان کو بااختیار کیا، اور تنظیموں کو بااختیار کیا۔ اس سے ایک نئے جذبے کے ساتھ ہمیں امید ہے کہ بلدیاتی الیکشن میں بہت ساری ہمیں تحفظات ہیں، بلدیاتی الیکشن میں تحفظات کے باوجود ہم حصہ لے رہے ہیں، اور بھرپور طریقے سے حصہ لیں گے، اور آزاد کشمیر میں بلدیاتی الیکشن میں مجھے امید ہے کہ ایک بار پھر ہم ثابت کریں گے کہ مسلم لیگ جو ہے آزاد کشمیر کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ ہاں، برطانیہ کے جو تنظیم کے حوالے سے ابھی مشاورت کا عمل جاری ہے، یہ ہم ساتھیوں کے ساتھ یہاں جو بیٹھے ہیں ان کے ساتھ اور دیگر ساتھیوں کے ساتھ میں صرف ایک دورہ کر رہا ہوں مین شہروں کا، اور انشاءاللہ مشاورت کے بعد اپنی پارٹی میٹنگ میں ہم طے کریں گے کہ اس کو کیسے کریں، لیکن ہم جو کچھ بھی کریں گے بلدیاتی الیکشن کے بعد کریں گے، اس لیے کہ ابھی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، اور ہم ابھی فوری طور پر واپس جا کر بلدیات طارق فاروق صاحب چلے گئے ہیں واپس، آج اس نے جانا تھا وہ چلے گئے ہیں، تو افتخار گیلانی صاحب بھی چلے گئے ہیں، باقی ساتھی ادھر ہی ہیں، میں بھی 10 تاریخ کو چلا جاؤں گا، تو بلدیاتی الیکشن لڑ کے اس کے بعد مشاورت کے ساتھ جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے تحت ہم تنظیم سازی کا عمل جو ہے، میں برطانیہ میں جو ہمارے کارکن ہیں مسلم لیگ سے محبت کرنے والے، نواز شریف سے محبت کرنے والے، میں ان سے 2-3 گزارشات کر کے آپ کے سوالات اگر ہوئے تو میں لوں گا۔ ایک تو ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ مسلم لیگ آج بھی آزاد کشمیر کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ مسلم لیگ کو ایک منظم طریقے سے ہرایا گیا تھا، اور جن لوگوں نے مینجمنٹ کی تھی، جیسے پاکستان میں وہ مینجمنٹ ناکام ہوئی، پاکستان کو مشکل صورتحال سے دوچار ہونا پڑا، اسی طرح آزاد کشمیر میں بھی وہ ناکام ہو گئے۔ عمران خان کا جو یہ آپ کو نظر آتا ہے کہ عمران خان کا کوئی بہت بڑا کوئی فالوئنگ ہے، ایسا نہیں ہے۔ آزاد کشمیر میں تو انشاءاللہ تعالی بالکل فارغ ہیں۔ پاکستان کے اندر بھی عمران خان کا جو معاملہ ہے وہ اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے۔ عمران خان اپنے کرتوتوں کی وجہ سے اس جگہ پہ، عمران خان کے دور میں پاکستان پوری دنیا میں آئسولیٹ ہو گیا، چین سے بھی تعلقات خراب کیے اس نے، ترکی سے، سعودی عرب سے، UAE سے، ملیشیا سے، امریکہ سے، برطانیہ سے، فرانس سے، ہر کسی سے اس نے تعلقات بگاڑ کے رکھے تھے۔ اب تعلقات بہتر ہوتے جا رہے ہیں، تو پاکستان میں ان کے جلسے جو آپ کو نظر آتے ہیں وہ جیسے یہاں لیبر کے لیے کانٹریکٹرز ہوتے ہیں، اس طرح وہاں جلسے میں لوگ لانے کے لیے بھی انہوں نے کانٹریکٹ کیے ہوئے ہیں، اس لیے وہ ایک ہی طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ہر جلسے کے لیے وہ آرڈر کرتے ہیں۔ تو اس لیے انشاءاللہ اگلے انتخابات میں آپ دیکھیں گے، اگلے سال جو پاکستان میں انتخابات ہوں گے، پاکستان مسلم لیگ جو ہے
भरपूर ताकत के साथ इंशाअल्लाह ताला कामयाब होगी। और मैं अपने साथियों से यहाँ कहता हूँ कि आप तहरीक आज़ादी कश्मीर में जो पहले भी बरतानिया में बसने वाले तारकीन वतन का बड़ा हिस्सा रहा है तहरीक आज़ादी कश्मीर में, उन पर भी तवज्जो करें। आज़ाद कश्मीर के अंदर जब भी इलेक्शन का बगल बच सकता है, किसी वक्त भी बच सकता है, तो उस सूरत में मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि फिर अपने अपने इलाकों में, अपने अपने हलकों में जो भरपूर तरीके से मुस्लिम लीग का जो भी उम्मीदवार हो उसका साथ दें, और मुस्लिम लीग की कामयाबी जो है वो आपकी हमारी सब की कामयाबी हो। क्योंकि ना ये तो वज़ीर ख़ारजा बता सकते हैं, लेकिन जो बात आपने शहबाज शरीफ साहब बतौर वज़ीर आज़म जो तकरीर उन्होंने की अक़वाम मुत्तहिदा में, एक तो क्लियर मैसेज दे दिया कि जी उसके बगैर हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हो सकते। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कि वो जाने से पहले, न्यूयॉर्क जाने से पहले उन्होंने मुझे बुलाया और इस तकरीर के हवाले से, कश्मीर के हवाले से उन्होंने मशावरत की। तो एक तो कश्मीरियों को एतमाद मिले, अपनी पार्टी को लिया, एतमाद मिली। फिर आपने देखा अक़वाम मुत्तहिदा के हर फोरम में जो है पाकिस्तानी वफद ने मसला कश्मीर को उठाया है। फिर जब आपके ताल्लुकात इमरान खान ने ख़राब कर दिए थे, पहले तो उन ताल्लुकात को बहाल करना था। अब जो है अमेरिका के साथ, चीन के साथ, सऊदी अरब के साथ, तुर्की के साथ आपने देखा कि अब ताल्लुकात बेहतर होने शुरू हो गए। जैसे जैसे खारजा ताल्लुकात बेहतर होंगे वैसे वैसे मसला कश्मीर को उजागर करने में आसानी पैदा होगी। 12 मेंबरान है पीपल्स पार्टी के, 7 हैं हम, 19 हो गए। हसन इब्राहिम साहब अपोजिशन में, ये आपकी इतना दुरुस्त करने के लिए। सरदार अतीक साहब का कोई पता नहीं लगता वो किस वक्त कहाँ होंगे, तो इसलिए उनको हम अपने साथ भी समझ सकते हैं, उधर भी हो सकते हैं। तो बहरहाल वहाँ से 8-10 लोगों ने आना है। तो सुना है कि जी वहाँ अभी अफरा तफरी काफ़ी है, क्योंकि उनके भी काम नहीं हो रहे। जब वहाँ हुक्मरान ही ना मिले, जब वज़ीर आज़म ही वज़रा को ना मिले, तो वज़ीर भी क्या करे और MLA भी क्या करे। तो इसलिए अभी तो बहुत पहला स्टेप है, अभी तो हम फैसला कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह जब फैसला करेंगे, इसका मराहिल होते हैं, मराहिल जल्दी तय कर लें। मेरा ख्याल है कि ये पार्टी का इंटरनल मामला होता है। राजा फारूक एहतसाब 11 साल सदर रहे, मैं 11 साल सेक्रेटरी जनरल रहा, उनको एलिवेट करके मरकज़ में ले गए हैं, मुझे सदारत दे दी है। तो इसमें हर्ज की बात है, वरासत तो ना उनकी है तो ना मेरी है। पाकिस्तान में लीडरशिप जिनकी है ना, हम तो कारकुन हैं सारे, तो लीडर तो नवाज शरीफ है। तो नवाज शरीफ जो फैसला करता है हम सारे तस्लीम करते हैं। आप आज़ाद कश्मीर का दौरा करेंगे तो आपको पता लग जाएगा चेंजिंग क्या हुई। मैंने कहा ना, तंजीम साजी जिस तरह हमने की है वो आप भी जाएँ तो आपको पता लगेगा। पार्टी के अंदर जमहूरियत है तो नीचे से फैसला, आप जाएँ ना, आज़ाद कश्मीर के दौरे पे आएँ, आपको पता लगेगा कैसे तो हमारे अहदेदार बने, वार्डों में किस तरह बने, यूनियन काउंसिल में किस तरह वोटिंग हुई है। एक एक हल्के में, हल्के के अहदेदारों के लिए वोटिंग हुई है, और कोई जीता है, कोई हारा है, और उस पर इत्तेफाक राय हुआ है। ये बड़ी बात है, ये पहली बात। जिस अंदाज में भारत ने सैयद अली शाह गिलानी को 92 साल की उम्र में हाउस अरेस्ट रखा था, जब उनका इंतकाल हुआ, और मैं तो उसको कत्ल करार देता हूँ कि उन्हें, और उसके बाद जिस तरह उनके फैमिली के बगैर उनको रातों रात दफना दिया गया। अगर उस दिन दफनाने की इजाज़त दी जाती तो पूरा कश्मीर जो है उस दिन श्रीनगर उमड़ आता। लेकिन उस दिन भी आप देखें कि पूरे आज़ाद कश्मीर में हर सियासी जमात ने, इंक्लूडिंग हमारी पार्टी के, सब ने जो है अफसोस का इज़हार किया। गायबाना नमाज जनाजा हमने अदा किया, और उनके साथ जो ज़्यादती हुई उसकी हमने सब ने मजम्मत की, और हुकूमत पाकिस्तान ने भी उसकी मजम्मत की। इसी तरह यासीन मलिक साहब का जब केस आपने देखा कि उनको सज़ा हुई, और जब वो तिहाड़ जेल में उन्होंने भूख हड़ताल की, तो भूख हड़ताल के बाद पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने, हमने सब ने मिलकर और उनकी सपोर्ट की, और उनको कहा कि जनाब उनको हड़ताल, हिंदुस्तान उसको इंसाफ फराहम करे। अदालत इंसाफ में जाने का जो फैसला है, बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाने का है, वो अदालती जो उमूर के माहिरीन हैं बैनुल अक़वामी कवानीन के, वो उस पर अभी तक काम कर रहे हैं। अभी तक वो फैसले पे नहीं पहुँचे हैं कि उसमें क्या किया जाएगा। जहाँ तक आपने कहा, आप के जी सबका मुतालबा रहा है कि कश्मीरी जो है, फारूक हैदर साहब, मैं तो उससे बहुत पहले से बहुत दुनिया में फिरता रहा हूँ कश्मीर के हवाले से। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में लेक्चर दिया है, मुख्तलिफ थिंक टैंक्स में मैंने लेक्चर दिया है, बात की है,
میں بات کرتا رہا ہوں, فاروق حیدر صاحب بھی کرتے ہیں, ہمیں روکا کسی نے نہیں. ہمیں آپ دیکھیں نا, ہم ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے بات کرنی ہے, پھر ہم کہتے ہیں حکومت پاکستان سے اجازت لینے کی کیا ضرورت ہے, ہمیں روکا کس نے؟ آج تک مجھے تو کسی نے نہیں روکا, نہ فاروق حیدر صاحب کو کسی نے روکا, تو نہ چودھری یاسین صاحب کو کسی نے روکا ہی کسی نے, تو پھر اجازت کس بات کی ہے؟ ہم خود اپنے مسئلے کا پیش کرتے ہیں, اپنی جگہ پیش کرتے ہیں. اور جہاں تک یہ بہت سارے اقدامات ہوتے ہیں جو ڈپلومیسی میں, وہ پہلے راز نہیں فاش کیا جاتا کہ ہم یہ اقدام کرنے لگے ہیں, وہ عین وقت پہ کیا جاتا ہے. اس لیے میں نے کہا تھا کہ وہ بہت سارے اقدامات ایسے ہیں جو میرے علم میں تو کچھ ہیں کہ, لیکن وہ میں کہہ نہیں سکتا, اس لیے کہ جب تک وہ میچورٹی کے ساتھ آگے سامنے نہ آئے اس وقت تک آپ کو بھی پتہ نہیں لگے گا, پبلک کو بھی پتہ نہیں لگے گا. لیکن یہ کیچ خورشید صاحب کا نظریہ تھا, مرحوم کیچ خورشید صاحب کا نظریہ تھا کہ آزاد کشمیر کی حکومت کو تسلیم کر کے اس کو کیا جائے. اب یہ اس پہ بڑا ڈیبیٹ ہے, بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, بہت ساروں کا. ابھی وہ دوبارہ فاروق حیدر صاحب نے انیشیٹ کیا ہے, اب دیکھتے ہیں کہ یہ پہلے تو کنسنسس بلڈ اپ ہونی چاہیے نا, کہ سارے مل کر اس کو دیکھیں. یہ ان کی ذاتی رائے ہے اور ان کا ہم احترام کرتے ہیں, ان کی ذاتی رائے ہے, اس کا پارٹی کے نظریے سے نہیں ہے, فاروق حیدر صاحب کا ذاتی رائے. جی اگلی الیکشن ہو جائے تو اس سے اچھی کوئی بات. ہم نے کب کہا دودھ اور شہد کی نہریں بہائیں گے؟ ہم نے تو کبھی نہیں کہا. ہم نے کہا آپ دیکھیں پچھلے 5 سال 2016 سے 2021 تک جو ڈیولپمنٹ کے کام ہیں, آپ ان کا تقابلی جائزہ لے لیں پچھلے 70 سال سے. بس سمپل بات ہے. ہم اگر 5 سال ہمیں اور مل جاتے تو آزاد کشمیر میں کوئی لنک روڈ جو ہے کچی نہ ہوتی. ہم نے کوئی کچی لنک روڈز نہیں بنائی. ہم نے ہر گاؤں تک سڑک پہنچانے کی کوشش کی, بجلی پہنچانے کی کوشش کی, ٹیلی فون سروس پہنچانے کی. آج آزاد کشمیر میں ہر طرف جو ہے وہ آپ کو موبائل فون سروسز ملتے ہیں, انٹرنیٹ کے سروسز ملتے ہیں. ہماری سڑکیں پہلے کوٹلی سے مظفر آباد آنے کے لیے اسلام آباد جانا پڑتا تھا, رات رہنا پڑتا تھا, دوسرے دن مظفر آباد, پھر شام کو. تو آج جو ہے وہ کوٹلی سے نکلتے ہیں, شام کو اپنے گھر واپس ہوتے ہیں مظفر. اور انٹرنلی آزاد کشمیر کے اندر سڑکیں ہم نے بہتر کر دی ہیں, بہت سی جگہوں پہ پل بنا دیے ہیں. یونیورسٹیز کو آپ دیکھ رہے ہیں, میڈیکل کالج کو جو ڈیولپمنٹ فنڈز میں تھے وہ میڈیکل کالج ہم نے جناب نارمل میزانیے پہ لے آئے ہیں, ڈیولپمنٹ فنڈ. اور ہم نے کشمیر کو, سب سے بڑی بات ہے, ہم نے آئینی 13ویں ترمیم کی. 13ویں ترمیم کے ذریعے ہم نے کونسل کے پاس جو اختیارات ہیں وہ ہم نے آزاد کشمیر اسمبلی کے پاس لے آئے ہیں, اور NTS کیا, پبلک سروس کمیشن کیا. تو یہی کنٹینیوٹی اگر ہم کریں تو پہلے تو آپ آزاد کشمیر میں محکمہ تعلیم جو ہے سب سے بڑا محکمہ, 50,000 کے قریب جو ہے وہ اس میں ملازمین ہیں. ہمارے آدھی سے زیادہ تقریباً کوئی 55-60% ملازمین جو ہیں اس کے ہیں. تو اس میں بھرتی جو ہے, اس میں بھرتی کے لیے ہم نے پورا NTS کیا, جس کے نتیجے میں غریب سے غریب آدمی کا ذہین بچہ جو ہے وہ ٹیچر بھرتی ہوا. ہم نے ان ٹیچروں کو 7 گریڈ تھا پرائمری ٹیچر کو, اس کو ہم نے 11 گریڈ کر دیا, اس کو ہم نے 11 گریڈ پہ لے جا کر ٹھہرائے. تو ہم نے مالی وسائل ہمارے جو ہے کونسل کا سے ہم نے جب لے لیا تو ہمارے 1.5 سے 2 ارب روپے ہر سال جو ہے ہم اضافی کلیکٹ کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے پریفرنس جو ہوتا تھا وہ ہم نے روکا, اور اس وجہ سے ہماری حکومت کی کارکردگی کا مقابلہ تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. انہوں نے کیا ہے, اینٹ تو ایک لگائی نہیں, ایک پتھر تو لگایا نہیں کسی جگہ. اگر کوئی لگاتے تو بتا دیں ہمیں. بات یہ ہے کہ فہیم ربانی صاحب نے جو کیا غیر پارلیمانی, غیر اخلاقی, غیر روایتی کام کیا, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. وہاں جو ہماری لیڈرشپ موجود ہے مقامی سطح پہ, جو وہ فیصلہ کریں, کیونکہ اس میں پیپلز پارٹی بھی موجود ہے اور مسلم لیگ بھی موجود, جو فیصلہ کریں اس پہ وہ عمل کریں. پرائرٹی نمبر 1 کہ تنظیم ہماری ٹھیک ہو, تنظیم با اختیار ہو. اسی لیے اب میں نے گزارش کی ہے کہ ہم نے اپنے تنظیموں کو اختیار دیا ہے کہ وہ اپنے حلقے سے, اپنے وارڈ سے, اپنے یونین کونسل سے, ضلع کونسل کے لیے اور وارڈ سے وارڈ کمیٹی کے لیے جو ہے BD ممبر کا جو ٹکٹ ہے وہ جو فیصلہ کریں گے, مرکز اس میں مداخلت نہیں کریں گے بلکہ مرکز اس پہ ان کو اون کریں گے. اس سے پہلے کسی سیاسی جماعت نے ایسا نہیں کیا, اوپر سے فیصلے کیے. تو اس دفعہ ہم کر رہے ہیں, اور یہ ایک بڑی ابتدا ہے اور بہت بڑی چینج ہے پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت سے. ہمیں عدالتوں میں کیس تھا, عدالتوں میں پہلے ہائی کورٹ میں کیس تھا, اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ میں گیا. سپریم کورٹ کا فیصلہ جب آیا تو اس کے بعد ہم نے اس میں, آج بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, اس قانون میں بہت ابہام موجود ہے کہ ایک ٹاؤن کمیٹی ہے, میں باقی باتیں باقی 22 ٹاؤن کمیٹیاں ایسے ہیں جہاں پہ 2 ممبر ہیں. اب مجھے پتا ہے 2 ممبر میں
2 जीतें گے, 2 मुख्तलिफ जमातों से जीत गए, तो उन्होंने 4 को मुंतखब करना है, 2 खवातीन और 2 यूथ को. वो 2 आदमी प्रपोजर कौन होगा, सेकेंडर कौन होगा, अभी उसकी वजाहत नहीं है. उसके बाद इख्तियार क्या होगा, उसकी वजाहत नहीं है. और अगर वो 4 मुंतखब होते हैं तो 6 की होगा. अगर वो 4 मिल जाते हैं और वो कहते हैं हमारा चेयरमैन होगा, वाइस चेयरमैन होगा, तो जो जिसने वोट लिया हुआ है बेचारे ने, वो जो 2 ने, उनका क्या होगा, उनके पास क्या फंडिंग का सोर्स क्या होगा. तो ये बहुत सारे इबाम है जो अभी तक, मैंने पहले सालसी काउंसिल का चेयरमैन होता था, यूनियन काउंसिल का चेयरमैन, अभी क्या वो है सालसी काउंसिल का चेयरमैन, क्या उसके पास इख्तियार है, ये इबाम है, मौजूद है. उसके बावजूद चूँकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, हमने कहा जी बिस्मिल्लाह करें, हम बिल्कुल इसमें हम हिस्सा लेंगे और भरपूर तरीके से हिस्सा लेंगे ना. ये थोड़ा सा मिसकंसेप्शन है. बताओ मैं MLA हूँ अपने हल्के का, मेरे पास 10 यूनियन काउंसिल हैं, 10 यूनियन काउंसिलों में अगर 10 चेयरमैन बनेंगे तो मेरा जो रूटीन के जो मसाइल हैं, छोटे मोटे मसाइल होते हैं, वो खुद हल कर लेंगे. तो मुझे तो सहूलत है उसका, मुझे तो उसकी सहूलत है. मुझे क्या ज़रूरत है कि और मुस्लिम लीग के हर कारकुन को क्या ज़रूरत, हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एकोमोडेट करेंगे. किसी को ज़िला कौंसिल का चेयरमैन बनाएंगे, किसी को तहसील का बनाएंगे, किसी को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का बनाएंगे, तो कारकुनों की खेप तैयार होगी ना. इससे तो हमें फ़ायदा है. हमारा सिर्फ इशू ये था कि इस मामले को जो एक की मैंने निशानदेही कर दी, इस तरह के जो इबाम हैं इनको कानून साजी करके दूर किया जाए. लेकिन हुकूमत इसमें भी नाकाम रही. हुकूमत ने हमसे बात की, बात करके उन्होंने कहा कि ये तरीका हमारे वहाँ आप कानून में है कि रेवेन्यू विलेज को आप तोड़ नहीं सकते, तोड़ दिया इन्होंने. हमने कहा जी रेवेन्यू विलेज आपको कानूनन तोड़ नहीं सकते, आप कैसे उन्होंने तोड़ दिया. उसके बाद आपने एक आबादी लिख दी कि जी इतनी आबादी पे, तो पहले आबादी प्रैक्टिकली 2017 का जो सेंसस है, 2017 का सेंसस जो है उसका नोटिफाइड ही नहीं है. तो आज आप 2017 के उस पर इलेक्शन करा रहे हैं, जबकि आबादी उससे बहुत बढ़ गई है. तो ये इश्यूज़ हैं. लेकिन ये इश्यूज़ चूँकि अब उसका हमने उस पर एतराज़ात मैंने वापस तो नहीं लिए, उनको बताया है, लेकिन हाल ही उसके बावजूद मैंने कहा तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मुस्लिम लीग जो है भरपूर तरीके से, लेकिन ये तो वज़ीर तो नहीं रहना चाहिए, लेकिन मेंबर उस वक्त तक मेंबरशिप से उसका, जब तक कि किसी के पास अपील का हक़ मौजूद है, अपील उन्होंने कर दी, अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है, उस वक्त तक वो मेंबर रह सकता है. ये एक बड़ा आईनी और इसका मामला है, लेकिन वज़ीर नहीं रह सकते. अभी शोबा ख़वातीन बन रहे हैं तो आपको नज़र आ जाएंगे. बड़ी